बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिर्फ तुम्हारे लिए ही नहीं, हमारे लिए भी बहुत से मसाइल पैदा हो जाएंगे। तुम खुद सोचो, तुम लोगों को क्या इम्प्रेशन देने की कोशिश कर रहे हो। कल को हम या तुम खुद जब अपनी क्लास की किसी अच्छी फैमिली की लड़की के साथ शादी करना चाहोगे तो तुम्हारी ये मजहबी वाबस्तगी तुम्हारे लिए कितने मसाइल पैदा करेगी। तुम्हें अंदाज़ा भी है कुछ? कोई भी फैमिली सिकंदर उस्मान का नाम देखकर या तुम्हारी क्वालिफिकेशंस को देखकर अपनी बेटी की शादी तुमसे नहीं कर देगी। ऊपर से तुमने इस उम्र में सोशल वर्क करने की ठान ली है। जब तुम्हारे उम्र के लोग अपने करियर के पीछे भाग रहे हैं तो तुम यूनिसेफ में बहुत सोशल वर्क करते रहे हो। इतना काफ़ी ज़रूरी नहीं है कि तुम ये सब कुछ अपनी पर्सनल लाइफ में भी शुरू कर दो। जो पैसा तुम स्कूल पर और लोगों की ज़िंदगियां बेहतर बनाने के लिए ज़ाया करोगे उसे तुम अपनी आइंदा आने वाली नस्लों के लिए महफूज करो। इन्हें आसाइशें देने के लिए, एक आरामदेह लाइफस्टाइल देने के लिए अपने आप पर खर्च करो। 300 साल की जिंदगी नहीं है तुम्हारी, फिर इतनी सी उम्र में बुढ़ापे को क्यों सवार कर लिया है तुमने अपने आसाब पर। एक हादसा हुआ, बुरा हुआ, तुमने सबक सीखा, बहुत अच्छा किया, बस इतना काफी है। इसका ये मतलब नहीं कि तुम इस उम्र में तस्बीह पकड़ लो। वो रुके। क्या मेरी बात को समझ रहे हो? उन्होंने पूछा। पापा, मैंने तस्बीह नहीं पकड़ी है, सालार ने इनके सवाल का जवाब देने के बजाय कहा। आपने ज़िंदगी में तवाज़ुन रखने की बात की तो मैं वो तवाज़ुन ही रखने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं अपने कैरियर में कहाँ पर खड़ा हूँ आप अच्छी तरह जानते हैं। मेरी कारकर्दगी से आप वाकिफ़ भी हैं। मैं वाकिफ़ हूँ, इसीलिए तो तुमसे कह रहा हूँ। अगर तुम इस तरह की सरगर्मियों में खुद को इन्वॉल्व ना करो तो बहुत आगे जा सकते हो, सिकंदर ने कहा। मैं कहीं नहीं जा सकता। अगर आप ये समझते हैं कि मैं ये सब कुछ छोड़ दूं तो करियर की इसी माउंट एवरेस्ट तक पहुंच जाऊं तो ऐसा नहीं है। उसने तवक्कुफ किया। तुम अपने मुस्तकबिल के बारे में भी सोचो, अपनी शादी के बारे में। ऐसी अप्रोच न रखने पर तुमको कहाँ कबूल किया जाएगा। मैंने सोचा है पापा, मैं शादी करना ही नहीं चाहता। सिकंदर हंसी। बचकाना सोच है, हर एक यही कहता है। तुम्हें तो अपना एडवेंचर याद रखना चाहिए। इनका इशारा किस तरफ था वो जानता था और वो बहुत देर कुछ कह नहीं सका। ये भी नहीं कि वो इस एडवेंचर की वजह से शादी नहीं करना चाहता था। मुझे याद है, बहुत देर बाद उसने मध्यम सी आवाज में कहा, मैं आपके सोशल सर्कल में बहुत पहले ही मिसफिट हो चुका हूँ और मैं यहाँ जगह बनाने की कोशिश नहीं करूँगा। मुझे इस सोशल सर्कल में कोई नया ताल्लुक या रिश्ता भी नहीं कायम करना। मुझे परवाह नहीं कि लोग, मेरे बहन भाई मेरा मजाक उड़ाएंगे या मुझ पर हंसेंगे। मैं इस सब के लिए ज़हनी तौर पर तैयार हूँ। जहाँ तक सवाल इस प्रोजेक्ट का है, पापा मुझे इसे शुरू करने दें। मेरे पास बहुत पैसा है। इस प्रोजेक्ट को शुरू करने के बाद भी मुझे फुटपाथ पर रहना नहीं पड़ेगा। कुछ लोगों को जिस्म की बीमारी होती है, कुछ को रूह की। जिस्म की बीमारी के लिए लोग डॉक्टर के पास जाते हैं। रूह की बीमारी के लिए लोग वही करते हैं जो मैं कर रहा हूँ, जो मैं करना चाहता हूँ। मैं इस पैसे से सब कुछ खरीद सकता हूँ, सिर्फ सुकून नहीं खरीद सकता। जिंदगी में पहली बार मैं सुकून हासिल करने के लिए इस पैसे को इन्वेस्ट कर रहा हूँ। हो सकता है मुझे सुकून मिल जाए। सिकंदर उस्मान की समझ में नहीं आया कि वो उससे क्या कहें। वापस वॉशिंगटन पहुंचकर वो एक बार फिर पहले की तरह मसरूफ़ हो गया था, मगर इस बार फ़र्क ये था कि वो मुसलसल पाकिस्तान में फ़ुरक़ान और डॉक्टर सब्त अली के साथ राब्ते में था। फ़ुरक़ान से उसे स्कूल के बारे में होने वाली तफसीलात से आगाह करता रहता था। यूनिसेफ में इस तरह का काम इसकी जॉब का हिस्सा था। इस काम के लिए बहुत अच्छा मुआवजा दिया जाता था, मगर पाकिस्तान के इस गाँव में इस तरह के काम के आगाज़, और वो भी अपने वसाइल से, चंद साल पहले के सालार सिकंदर को जानने वाले कभी भी इस बात पर यकीन नहीं करते। खुद उसे भी यकीन नहीं आता कि वो कभी इस तरह का काम करने का सोच सकता था, मगर ये सिर्फ इस प्रोजेक्ट के लिए अपने अकाउंट से पैसा निकालते हुए अंदाज़ा हुआ था कि इसके लिए प्रोजेक्ट कम अज़ कम माली लिहाज से मुश्किल नहीं था। पिछले 3 साल में इसके अखराजात में बहुत कमी आ गई थी। बहुत सारी वो चीज़ें उसकी ज़िंदगी से निकल गई थीं जिस पर वो अंधाधुंध पैसा खर्च करता था। वो अपने बैंक अकाउंट में जमा रकम जानकर हैरान हो गया। वो ऐसा शख्स नहीं था जिससे पैसा जमा करने की तवक्को की जा सकती। एमफिल के लिए इसके पास स्कॉलरशिप थी, जिसे कम अज़ कम इसके लिए अपने पास से कुछ खर्च नहीं करना पड़ता था। उस दिन अपने अपार्टमेंट में चलते-फिरते उसने पहली बार वहाँ मौजूद तमाम चीज़ों को गौर से देखा। इसके अपार्टमेंट में कहीं भी कोई भी महंगी चीज़ नहीं थी, बल्कि सामान भी बहुत महदूद था। इसका किचन भी खाने पीने की चीज़ों से तकरीबन खाली था।
कॉफ़ी, चाय, दूध इस तरह की चंद दूसरी चीज़ें इसका अपने अपार्टमेंट में तो बहुत वक़्त कम गुज़रता था। जो वक़्त गुज़रता था वो सोने में गुज़रता था। यूनिसेफ में अपनी जॉब पर जाते हुए भी इसके पास पहले से मौजूद कपड़ों और दूसरी अशिया का इतना अंबार मौजूद था कि वो इस मामले में भी लापरवाही बरतता रहा। इसे अच्छी तरह याद था कि उसने आखिरी बार इस तरह की कोई चीज़ कब खरीदी। अपने साथ काम करने वालों और यूनिवर्सिटी में अपने कुछ क्लास फेलोज़ के अलावा न्यूयॉर्क में किसी को नहीं जानता था, या फिर दानिस्ता तौर पर उसने खुद को एक महदूद सर्कल में रखा था और इन लोगों के साथ भी इसकी दोस्ती बहुत रस्मी थी। वाहिद चीज़ जिस पर वो रकम खर्च करता था वो किताबें थीं। इस लाइफ़स्टाइल के साथ अगर उसके अकाउंट में इतनी रकम जमा हो गई थी, तो ये कोई खिलाफ़ तवक्को बात नहीं थी। ऑफ़िस, यूनिवर्सिटी, फ्लैट, इसकी ज़िंदगी के मामूलात में चौथी चीज़ कोई थी ही नहीं। एमफिल के दौरान सालार ने यूनिसेफ छोड़कर यूनेस्को ज्वाइन कर लिया। एमफिल करने के बाद सालार की पोस्टिंग पेरिस में हो गई। इससे पहले वो एक फील्ड ऑफिस में काम कर रहा था, मगर अब उसे यूनेस्को के हेडक्वार्टर्स में काम करने का मौका मिल रहा था। वो गुज़िश्ता सालों में वक्तन-फ़ौक़्तन छोटे-मोटे प्रोजेक्ट्स के सिलसिले में पेरिस जाता रहता था, मगर इस बार वो पहली दफ़ा एक लंबे अरसे के लिए वहाँ जा रहा था, एक आशना दुनिया से नाआशना दुनिया में। इस दुनिया में जहाँ वो ज़बान तक से वाकिफ़ नहीं था। न्यूयॉर्क में इसके बहुत से दोस्त थे, यहाँ पर ऐसा कोई भी नहीं था जिसे वो बहुत अच्छी तरह जानता हो। यूनिसेफ में किए जाने वाले अनथक काम की तरह वो यहाँ आकर एक बार फिर इसी तरह के काम करने लगा था, मगर इस्लामाबाद के नवाही इलाके में शुरू किया जाने वाला वो स्कूल यहाँ भी इसके जहन से महो नहीं हुआ था। बाज़ दफ़ा उसे हैरत होती थी कि अपनी जॉब में तालीम से इतना गहरा ताल्लुक़ होने के बावजूद आखिर उसे कभी फुरक़ान की तरह वो स्कूल खोलने का ख़्याल क्यों नहीं आया। अगर उसके स्कूल के बारे में वो कई साल पहले सोच लेता, तो शायद आज ये स्कूल बहुत मुस्तहकम बुनियादों पर खड़ा होता। मुझे पाकिस्तान से ज़्यादा मोहब्बत नहीं है, ना ही इसके लिए मैं कोई गहरी उनसियत रखता हूँ। उसने शुरू की मुलाकात में एक बार फुरक़ान से कहा था। क्यों? फुरक़ान ने पूछा था। क्यों का जवाब तो मैं नहीं दे सकता, बस पाकिस्तान के लिए कोई ख़ास एहसासात मेरे दिल में नहीं है, इसने कंधे उचका कर कहा। ये जानने के बावजूद कि तुम्हारा मुल्क है? हाँ, ये जानने के बावजूद। अमेरिका के लिए ख़ास एहसासात हैं? अमेरिका से मोहब्बत है? फुरक़ान ने पूछा। नहीं, इसके लिए भी मेरे दिल में कुछ नहीं है, इसने इत्मीनान से कहा। फुरक़ान इस बार हैरानी से उसे देखा। दरअसल मैं वतनियत पर यकीन नहीं रखता, उसने फुरक़ान को हैरान देखकर वज़ाहत की। फिर मुझे इन जगहों के लिए मोहब्बत पैदा करने में दिक्कत महसूस होती है, जहाँ मैं रहता हूँ। कल किसी तीसरे मुल्क में रहने लगूँगा, तो अमेरिका भी को भी याद नहीं करूँगा। तुम बड़े अजीब आदमी हो सालार, फुरक़ान ने बेइख्तियार कहा। क्या ये मुमकिन है कि आदमी अपने मुल्क के लिए, उस जगह के लिए कोई ख़ास एहसासात ही ना रखे, जहाँ वो रहता है? फुरक़ान को उसकी बात पर यकीन नहीं आया था, मगर इसने कुछ गलत नहीं कहा था। पेरिस आने के बाद उसे न्यूयॉर्क की कोई चीज़ याद नहीं आई थी। न्यू हेवन से न्यूयॉर्क आते हुए भी उसे वहाँ एडजस्टमेंट का कोई मसला नहीं हुआ था। वो हर पानी का मछली था। वो इन दिनों यूनाइटेड नेशंस के ज़ेर एहतमाम होने वाली किसी रीजनल कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में पाकिस्तान आया था। वो पर्ल कॉन्टिनेंटल में ठहरा हुआ था। इसके वहाँ एक बिजनेस मैनेजमेंट के दायरे में कुछ लेक्चर्स देने थे और फुरक़ान के साथ अपने स्कूल के सिलसिले में कुछ उमूर को भी तय करना था। वो लाहौर में इस क़याम का तीसरा दिन था कि उसने रात का खाना कुछ जल्दी खा लिया और उसके बाद वो किसी ज़रूरी काम से होटल से बाहर निकल आया। शाम के 7:30 हो रहे थे। मॉल रोड पर जाते हुए अचानक इसकी गाड़ी का टायर पंक्चर हो गया। ड्राइवर गाड़ी से उतरकर टायर को देखने लगा। चंद मिनटों के बाद उसने सालार की खिड़की के पास आकर कहा, सर गाड़ी में जो दूसरा टायर मौजूद नहीं है, मैं आपके लिए कोई टैक्सी लाता हूँ, आप इस पर चले जाएं। सालार ने हाथ के इशारे से उसे रोक दिया। नहीं, मैं खुद टैक्सी रोक लेता हूँ। वो कहता हुआ उतर गया। कुछ देर एक पार्किंग में कुछ टैक्सियां नजर आ रही थीं। सालार का रुख उसी तरफ था जब एक कार ने एकदम इसके पास आकर ब्रेक लगाई। गाड़ी सामने आई और उसके रुकने पर सालार ने फुटपाथ पर चलते हुए उसमें बैठे शख्स को एक नज़र में पहचान लिया। वो आकिफ था। वो अब गाड़ी की ड्राइविंग सीट से उतर रहा था। लाहौर में कुछ साल पहले इसकी सरगर्मियों का एक मरकजी किरदार था। आकिफ और अकमल, वो इन्हीं दोनों के साथ अपना ज़्यादा वक्त गुजारा करता था और इससे सालार की दोबारा मुलाकात कई सालों बाद हो रही थी। वो इन सब को छोड़ चुका था। पाकिस्तान या लाहौर आने पर भी इसने कभी इनके साथ राब्ता करने की कोशिश नहीं की थी। इन लोगों ने पिछले कई सालों में बार-बार इससे राब्ता करने की कोशिश की थी, मगर इनकी इन कोशिशों के बावजूद सालार ने इनसे बचने की कोशिशों में कामयाब रहा था।
اور اب اتنے سالوں کے بعد وہ ایک دم اس طرح اچانک اس کے سامنے آ گیا تھا۔ سالار کے اعصاب ایک دم تن گئے۔ عاقف بڑے جوش و خروش کے عالم میں اس کی طرف بڑھا۔ سالار، مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا کہ یہ تم ہو۔ کہاں غائب تھے اتنے سالوں میں؟ تم تو گدھے کے سر سے سینگ کی طرح غائب ہو گئے تھے۔ کہاں تھے یار؟ وہ اب یہاں کیا کر رہے ہو؟ حلیہ ہی بدل لیا ہے۔ کہاں گئے وہ بال؟ لاہور میں کب آئے ہو؟ آنے کی اطلاع کیوں نہیں دی؟ اس نے یکے بعد دیگرے سوالات کی بوچھاڑ کر دی، جس نے سالار کے انداز میں جھلکنے والی سرد مہری پر غور نہیں کیا تھا۔ سالار کے جواب دینے سے پہلے ہی عاقف نے دوبارہ پوچھا، یہاں مال پر کیا کر رہے ہو؟ گاڑی خراب ہو گئی تھی، میں ٹیکسی کی طرف جا رہا تھا، سالار نے کہا۔ کہاں جا رہے ہو؟ میں ڈراپ کر دیتا ہوں، عاقف نے بے تکلفی سے کہا۔ نہیں، میں چلا جاتا ہوں، ٹیکسی پاس ہی ہے، سالار نے تیزی سے کہا۔ عاقف نے اس کی بات سنی انسنی کر دی۔ چلو اندر بیٹھو، اس نے بازو پکڑ کر کھینچ لیا۔ سالار سٹپٹایا لیکن اس کی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ اس کا موڈ اب بہت خراب ہونے لگا تھا۔ تم تو اسٹیٹس پڑھنے چلے گئے تھے اور پھر مجھے پتا چلا کہ تم نے وہاں جاب کر لی ہے، پھر اچانک پاکستان کیسے؟ عاقف نے گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے پوچھا۔ کیا چھٹیاں گزارنے آئے ہو؟ ہاں، سالار نے مختصراً کہا۔ وہ اس طرح اس سے جان چھڑا سکتا تھا۔ کیا کر رہے ہو آج کل؟ عاقف نے گاڑی چلاتے ہوئے پوچھا۔ یونائٹڈ نیشنز کی ایک ایجنسی میں کام کر رہا ہوں۔ یہاں لاہور میں کہاں ٹھہرے ہو؟ پی سی میں۔ ارے پی سی میں کیوں ٹھہرے ہو؟ میرے پاس آتے یا مجھے فون کرتے۔ کب آئے یہاں؟ عاقف نے کہا۔ کل۔ بس تو پھر تم میرے ساتھ میرے گھر رہو گے، ضرورت نہیں ہوٹل میں رہنے کی۔ نہیں، میں کل اسلام آباد واپس جا رہا ہوں، سالار نے روانی سے جھوٹ بولا۔ وہ عاقف سے ہر قیمت پر جان چھڑا لینا چاہتا تھا۔ اس سے الجھن ہو رہی تھی یا پھر شاید یہ اس کے ساتھ گزرا جاننے والا ماضی تھا جو اسے تکلیف میں مبتلا کر رہا تھا۔ اگر کل اسلام آباد واپس جا رہے ہو تو پھر آج میرے ساتھ رہو، کھانا کھاؤ میرے ساتھ، گھر چل کر، عاقف نے آفر کی۔ کھانا میں 10 منٹ پہلے ہی کھا کر نکلا ہوں۔ پھر بھی میرے ساتھ میرے گھر چلو، تمہیں اپنی بیوی سے ملواؤں گا۔ شادی ہو گئی تمہاری؟ ہاں، 3 سال ہوئے، عاقف نے کہا۔ پھر پوچھا، اور تم نے شادی کر لی؟ نہیں، کیوں؟ بس کچھ مصروفیت تھی اس لیے، سالار نے کہا۔ گڈ، ابھی آزاد ہی پھر رہے ہو، عاقف نے گہرا سانس لیا۔ خوش قسمت ہو، سالار نے جواب میں کچھ نہیں کہا۔ عاقف نے اس سے بات کرتے ہوئے ایک کیسٹ نکالنی چاہی۔ اس کا دھیان ذرا بھٹکا اور کیسٹ نکالتے نکالتے اس نے بہت سی چیزیں سالار کی گود اور نیچے اس کے پیروں میں گر پڑیں۔ ٹو بیڈ، عاقف نے بے اختیار کہا۔ سالار نے جھک کر چیزیں اٹھانے لگا۔ عاقف نے گاڑی کے اندر کی لائٹ جلا دی۔ وہ ان چیزوں کو سمیٹ کر کمپارٹمنٹ میں رکھنے لگا جب وہ ٹھٹک گیا، کسی نے اس کے جسم میں جیسے کرنٹ دوڑا دیا ہو۔ ایک کونے میں 2 ایئر رنگز پڑے ہوئے تھے۔ سالار کے ہاتھوں میں بے اختیار لرزش آ گئی۔ بایاں ہاتھ بڑھا کر ان ایئر رنگز کو باہر نکال لیا۔ وہ اب اس کے ہاتھ کی ہتھیلی پر گاڑی کے اندر جلتی روشنی میں چمک رہے تھے۔ وہ بے یقینی کے عالم میں نہیں دیکھ رہا تھا۔ بہت سال پہلے اس نے ان ایئر رنگز کو کسی کے کانوں میں دیکھا تھا۔ 1 بار، 2 بار، 3 بار، چوتھی بار وہ انہیں دیکھ رہا تھا۔ اسے کوئی شبہ نہیں تھا، وہ امامہ ہاشم کے ایئر رنگز تھے۔ وہ آنکھیں بند کر کے کاغذ پر ان کا ڈیزائن اتار سکتا تھا۔ ہر بیچ و خم کو عاقف نے اس کی ہتھیلی سے وہ ایئر رنگز اٹھا لیے۔ کسی نے جیسے سالار کا سکتہ توڑ دیا۔ عاقف ان ایئر رنگز کو ایک بار پھر اپارٹمنٹ میں رکھ رہا تھا۔ یہ ایئر رنگز، وہ اٹکتے ہوئے بولا، یہ تمہاری بیوی کے ہیں؟ سالار نے اپنے سوال مکمل کر لیا۔ بیوی کے؟ عاقف ہنسا۔ کم آن یار، بیوی کے ہوتے تو میں یہاں رکھتا؟ سالار پلکیں جھپکائے بغیر اس سے دیکھتا رہا۔ پھر اس نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا، یار ایک ہے گرل فرینڈ میری، پچھلی رات میرے ساتھ تھی، یہ ایئر رنگز میرے بیڈ روم میں چھوڑ گئی، کچھ ایمرجنسی میں ہی جانا پڑا اسے کیونکہ روحا واپس آ گئی تھی۔ میں نے یہ ایئر رنگز لا کر گاڑی میں رکھ دیے کیونکہ آج میرا اس کی طرف جانے کا ارادہ ہے۔ عاقف نے بڑی بے تکلفی سے اسے بتا رہا تھا۔ گرل فرینڈ؟ سالار کے حلق میں جیسے پھندا پڑا۔ ہاں گرل فرینڈ، ریڈ لائٹ ایریا میں ہی ایک لڑکی ہے، اب ادھر ڈیفینس میں شفٹ ہو گئی ہے۔ کیا نام ہے اس کا؟ امامہ؟ ریڈ لائٹ ایریا کی لڑکی تو کبھی نہیں ہو سکتی، یقیناً مجھے غلط فہمی ہوئی ہے، اس نے عاقف کو دیکھتے ہوئے سوچا۔ سنوبر، عاقف نے اس کا نام بتایا۔ سالار نے چہرہ موڑ کر ہاتھ میں پکڑی چیزیں رکھ کر اسے بند کر دیا۔ اسے واقعی غلط فہمی ہوئی تھی۔ عاقف گاڑی کی لائٹ آف کر چکا تھا۔ سیٹ کی پشت سے ٹیک لگا کر سالار نے گہرا سانس لیا۔ مگر یہ اس کا اصلی نام نہیں ہے، عاقف نے بات جاری رکھی۔ دراصل نام اس کا امامہ ہے۔ سالار کے کانوں میں کوئی دھماکہ ہوا تھا، یا پھر یہ پگھلا ہوا سیسا تھا جو کسی نے اس کے کانوں میں انڈیل دیا تھا۔ عاقف اب اسٹیئرنگ پر تھوڑا آگے جھکے ہونٹوں میں دبا سگریٹ لائٹر سے جلا رہا تھا۔ تم نے ابھی کیا کہا؟ سالار کی آواز میں لرزش تھی۔ کیا کہا؟ عاقف نے سگریٹ کا کش لیتے ہوئے اسے دیکھا۔ نام بتا رہے تھے تم اس کا؟ ہاں، امامہ، تم جانتے ہو اسے؟
आकिफ ने अजीब सी मुस्कुराहट के साथ सालार को देखा। खिड़की का शीशा अब उसने खोल दिया था। सालार एकटक उसे देखता रहा, यूं जैसे आकिफ को पहली बार देख रहा था। इयररिंग्स अब उसकी मुट्ठी की गिरफ्त में थे। मैं क्या पूछ रहा हूँ यार, तुम जानते हो उसे? आकिफ ने होठों से सिगरेट उंगलियों में मुंतकिल करते हुए कहा। साला ने कुछ बोलने की कोशिश की। अपनी आवाज़ उसे किसी खाई से आती हुई महसूस हुई। रेड लाइट एरिया वो आखिरी जगह थी जहां उसने कभी इमामा के होने का तसव्वुर किया था। गाड़ी के अंदर चलने वाली रोशनी में आकिफ ने बहुत गौर से देखा। इसके जर्द पड़ते हुए चेहरे को, उसके हाथ की बंद मुट्ठी को, इसके कपकपाते होंठों को, इसके बेरब्त बेमानी लफ्जों को। आकिफ मुस्कुरा दिया। इसने इसके कंधे पर तसल्ली आमेज अंदाज में थपकी दी। डोंट वरी यार, क्यों घबरा रहे हो? वो सिर्फ गर्लफ्रेंड है मेरी। अगर तुम्हारी और उसके दरमियान कुछ है भी तो कोई बात नहीं। हम तो पहले भी बहुत कुछ शेयर किया करते थे, याद है तुम्हें? आकिफ ने कहकहा लगाया, फिर उसने बारूद में तीली फेंकी। ये तो फिर लड़की है। मॉल रोड पर कितना रश था। आकिफ कितनी रफ्तार से गाड़ी चला रहा था। इन दो सवालों के साथ साथ सालार ने यह भी नहीं सोचा कि स्टीयरिंग पर मौजूद शख्स पर झपटने की सूरत में खुद इसके साथ क्या हो सकता था। उसने पलक झपकते ही आकिफ को गले से पकड़ लिया। आकिफ का पांव बेख्तियार ब्रेक पर आया। गाड़ी एक झटके से रुकी। दोनों पूरी कुव्वत से डैशबोर्ड से टकराए। सालार ने इसके कॉलर को नहीं छोड़ा। आकिफ हवास बाख्तगी के आलम में इसको चिल्लाया, क्या कर रहे हो तुम? इसने सालार के हाथों से अपना गला छुड़ाने की कोशिश की, इसे दूर हटाने की कोशिश की। पागल हो गए हो? हाउ डेयर यू टॉक लाइक दैट? सालार जवाबन हुर्राया। इसका हाथ एक बार फिर आकिफ की गर्दन पर थे। आकिफ का सांस रुकने लगा। उसने कुछ गुस्सा और कुछ हवास बाख्तगी के आलम में सालार के मुंह पर मुक्का मारा। सालार बेअख्तियार झटका खाकर पीछे हटा। इनके दोनों हाथ अब अपने अपने मुंह पर थे। आकिफ की गाड़ी के पीछे मौजूद गाड़ियां हॉर्न पर हॉर्न दे रही थीं। वो सड़क के वस्त में खड़े थे। इन दोनों की खुशकिस्मती थी कि इस तरह अचानक गाड़ी रुकने पर पीछे आने वाली गाड़ी इनसे नहीं टकराई। सालार दोनों हाथों से अपने जबड़ा पकड़े हुए अपनी सीट पर दोहरा हुआ। आकिफ ने अपने होश हवास को काबू में रखते हुए गाड़ी को कुछ आगे एक सुनसान जैली सड़क पर मुड़ते हुए एक तरफ रोक लिया। सालार तब तक सीधा हो चुका था। वो अपनी हथेली की से होठों और जबड़े को दबाए विंड स्क्रीन से बाहर देख रहा था। चंद मिनट पहले का इश्तियाल अब गायब हो चुका था। आकिफ ने गाड़ी रोकी, सीट पर बैठे बैठे इसकी तरफ मुड़ा और कहा, क्या मसला है तुम्हारा? मेरे गले क्यों पड़ रहे थे? मैंने क्या किया है? बुलंद आवाज में बात करते करते इसने डैशबोर्ड से टिश्यू बॉक्स उठाकर सालार की तरफ बढ़ाया। इसने सालार की शर्ट पर खून के चंद कतरे देख लिए थे। सालार ने यके बाद दीगरे 2 टिश्यू निकाल लिए और होंठ को इस कोने से साफ करने लगा जहां से खून रिस रहा था। गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता अभी, आकिफ ने कहा। सालार को हाथ साफ करते हुए दोबारा इयररिंग्स का ख्याल आया। उसने एकदम झुककर पायदान में से इयररिंग्स ढूंढना शुरू कर दिए। फुटपाथ पे गाड़ी चढ़ जाती या? आकिफ बात अधूरी छोड़कर उसे देखने लगा। क्या ढूंढ रहे हो? वो इयररिंग्स, सालार ने मुख्तसरन कहा। आकिफ बेइख्तियार झल्लाया। क्या प्रॉब्लम है तुम्हारा सालार? वो मेरी गर्लफ्रेंड है, इसके इयररिंग्स हैं, ये मेरा प्रॉब्लम्स है। ये इयररिंग्स या इसका प्रॉब्लम तुम्हारा नहीं है। सालार एकदम रुक गया। अपनी नामाकूल हरकत का एहसास हुआ। वो सीधा होकर बैठ गया। टिश्यू को खिड़की से बाहर फेंकते हुए से अपना दम घुटता हुआ महसूस हो रहा था। आकिफ के माथे पर बल इसके देख रहा था। तुम्हारा और सनोबर का कोई? आकिफ बात करते करते मोहतात अंदाज में रुक गया। वो अंदाजा नहीं कर पा रहा था कि पिछली बार उसके जुमले में ऐसा कौन सा लफ्ज था जिसने उसे मुश्तइल किया था। वो दोबारा गलती दोहराना नहीं चाहता था। आई एम सॉरी, सालार ने उसके रुकने पर कहा। ओके फाइन। आकिफ कुछ मुतमईन हुआ। तुम और सनोबर? वो फिर रुक गया। तुमने कहा था उसका नाम इमामा है। सालार ने गर्दन मोड़कर उसका चेहरा देखा। आकिफ को बेख्तियार उसकी आंखों से खौफ आया। वो किसी नॉर्मल शख्स की आंखें थी ही नहीं। वहशत, बेचारगी, खौफ, वो हर तासुर लिए हुए थी। हाँ, इसने एक बार फिर मुझे बताया। शुरू में एक बार अपने बारे में बता रही थी, तब उसने मुझे बताया। इसका हुलिया बता सकते हो मुझे? सालार ने मोहम सी उम्मीद के साथ कहा। हाँ, क्यों नहीं? आकिफ गड़बड़ाया। बहुत खूबसूरत है, फेयर है, टॉल है। आकिफ अब अटकने लगा। काली आंखें हैं, बाल भी पहले काले थे, अब डाई किए हैं इसने। और क्या बताऊं, वो जिच हुआ। सालार ने आंखें बंद करके विंड स्क्रीन की तरफ चेहरा कर लिया। घुटन कुछ और बढ़ गई थी। इमामा हाशिम है इसका नाम। वो विंड स्क्रीन से बाहर देखते हुए बड़बड़ाया। नहीं, पता नहीं, बाप का नाम तो नहीं बताया उसने। ना ही मैंने पूछा, आकिफ ने कहा। इमामा हाशिम ही है वो बड़बड़ाया। इसका चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। ये सब मेरी वजह से हुआ। इस सब का मैं जिम्मेदार हूँ, सब कुछ।
کس چیز کی ذمہ دار ہو تم؟ عاقف کو تجسس ہوا۔ سالار خاموشی سے ونڈ اسکرین سے باہر دیکھتا رہا، عاقف کے جواب کا انتظار کرتا رہا۔ چند منٹ کی خاموشی کے بعد سالار نے گردن موڑ کر اس سے کہا، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں، ابھی اور اسی وقت۔ عاقف کچھ دیر سے دیکھتا رہا، پھر وہ ڈیش بورڈ سے موبائل اٹھا کر ایک کال ملانے لگا۔ کچھ دیر وہ کوشش کرتا رہا، پھر اس نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا، اس کا موبائل آف ہے، پتہ نہیں وہ گھر پر ملے یا نہ ملے، کیونکہ اب رات ہو رہی ہے۔ وہ عاقف چپ ہو کر گاڑی سٹارٹ کرنے لگا، لیکن میں تمہیں لے جاتا ہوں اس کے گھر۔ آدھے گھنٹے کے بعد وہ دونوں ڈیفنس کے ایک بنگلے کے باہر کھڑے تھے۔ وہاں پہنچنے تک دونوں کے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی۔ عاقف اب اس وقت کو کوس رہا تھا جب اس نے سالار کو لفٹ دی تھی۔ چند بار ہارن دینے پر اندر سے ایک آدمی باہر نکل آیا، وہ چوکیدار تھا۔ سنوبر گھر پر ہے؟ عاقف نے اسے دیکھتے ہی پوچھا۔ نہیں، بی بی صاحبہ تو نہیں ہے، وہ کہاں ہے؟ مجھے پتا نہیں۔ عاقف نے سالار کو دیکھا، پھر گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے کہا، تم بیٹھو، میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں۔ عاقف اس آدمی کے ساتھ اندر چلا گیا۔ اس کی واپسی 10 منٹ کے بعد ہوئی۔ تم کو اس سے بات کرنی ہے؟ اس نے اندر بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ مجھے اس سے ملنا ہے۔ عاقف دوبارہ گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔ سفر پھر اسی خاموشی سے طے ہونے لگا۔ 9 بج رہے تھے جب وہ ریڈ لائٹ ایریا میں پہنچے تھے۔ سالار کے لیے وہ جگہ نئی نہیں تھی، صرف اس تکلیف کا احساس نیا تھا جو اسے اس بار ہو رہا تھا۔ آج وہ یہاں ہے۔ کسی آدمی نے یہاں کی کچھ لڑکیوں کو بک کروایا ہے، کسی فنکشن کے لیے، وہ بھی انہی کے ساتھ جا رہی ہیں۔ عاقف نے گاڑی سے اترتے ہوئے کہا، تم بھی تو اترو، بہت اندر جانا ہے۔ اب سنوبر کو تو میں تم سے ملانے کے لیے یہاں نہیں لا سکتا۔ سالار باہر نکل آیا۔ وہ عاقف کے ساتھ ایک بار پھر ان گلیوں میں جانے لگا۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ اس طرح کی جگہ میں آخری بار وہاں کب آیا تھا۔ وہاں کچھ بھی نہیں بدلا تھا۔ انسانی گوشت کی تجارت تب بھی اسی ڈھکے چھپے انداز میں ہو رہی تھی۔ اسے بہت اچھی طرح یاد تھا، وہ پہلی بار 18 سال کی عمر میں وہاں آیا تھا، پھر وہاں کئی بار آتا رہا تھا، کئی بار، بعض دفعہ رقص دیکھنے، بعض دفعہ کسی مشہور ایکٹریس کی کسی محفل میں شرکت کے لیے، اور بعض دفعہ ان گلیوں کے دروازوں، کھڑکیوں، چوباروں سے لٹکتی جھانکتی نیم برہنہ عورتوں کو دیکھنے کے لیے۔ اسے عجیب سی خوشی ملتی تھی ان گلیوں سے گزرتے ہوئے۔ وہ وہاں کھڑی کسی بھی عمر کی کسی بھی شکل کی لڑکی کو چند گھنٹوں کے لیے خرید سکتا تھا۔ والٹ سے نکلنے والے چند نوٹ وہاں کھڑی کسی بھی لڑکی کو سر سے پیر تک اس کا کر دیتے۔ دنیا پیروں کے نیچے اور کائنات مٹھی میں ہونا اور کسے کہتے تھے؟ اسے سرشاری کا احساس ہوتا تھا، اور بعض دفعہ وہاں رات گزارنے کے لیے ان عورتوں کے ساتھ جن سے وہ نفرت کرتا تھا، چند روپے کے خاطر جسم وہ فروخت کرنے والیوں کے لیے وہ اس کے علاوہ کیا جذبات رکھ سکتا تھا، اور نفرت کے باوجود وہ انہیں خریدتا تھا کیونکہ وہ خرید سکتا تھا۔ 18-19 سال کی عمر میں سے یقین تھا کہ ان عورتوں میں کبھی کوئی ایسی عورت نہیں ہو سکتی جس سے اس کا کوئی تعلق ہوتا، خونی رشتہ ہوتا یا محبت ہوتی۔ اس کی ماں اور بہن ایلیٹ کلاس کی فرد تھیں۔ اس کی بیوی کو بھی اسی کلاس کے کسی گھر سے آنا تھا۔ اس کی بیٹی بھی اسی کلاس سے ہوتی۔ ریڈ لائٹ کی عورتیں، انہیں اسی کام کے لیے پیدا کیا گیا۔ اسے یقین تھا کہ اکڑی گردن، اٹھی ہوئی تھوڑی اور تنے ہوئے ابروؤں کے ساتھ وہ اس مخلوق سے جتنی نفرت کرتا کم تھی، جتنی تذلیل کرتا ناکافی تھی۔ اور اب قسمت نے کیا کیا تھا؟ 7 پردوں میں رہنے والی اس عورت کو جسم کے وہ کسی انگلی کے لمس تک کو برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اسے اس بازار میں پھینک دیا گیا تھا۔ اس سے چند قدم آگے وہ شخص چل رہا تھا جو اس کا گاہک تھا، اور سالار سکندر زبان کھولنے کے قابل تک نہیں تھا، آواز بلند نہیں کر سکتا تھا، شکوہ نہیں کر سکتا تھا۔ وہ کسی سے کیا کہتا؟ کیا وہ اللہ سے کہہ سکتا تھا کہ اس کے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ آخر اس نے ایسا کیا کیا تھا؟ اس نے اپنے ہونٹ کھینچ لیے۔ اس کی کپکپاہٹ کو کیسے روکتا؟ ان کی گلیوں میں آنے والا کوئی شخص کبھی دعوے کے ساتھ یہ کہہ سکتا ہے کہ اس کے اپنے گھر، اپنے خاندان کی عورت کبھی اس بازار میں نہیں آئے گی، کسی دوسرے مرد کی جیب میں پڑے ہوئے نوٹوں کے عوض نہیں بک سکے گی؟ ماں نہیں، بہن نہیں، یا بیوی یا پوتی، نواسی، آنے والی نسلوں میں سے کوئی؟ سالار سکندر کی زبان حلق سے کھینچ لی گئی تھی۔ امامہ ہاشم اس کی بیوی تھی، اس کی منکوحہ، ایلیٹ کلاس کی وہ عورت جس کا اس بازار سے کبھی واسطہ نہیں پڑا تھا۔ سالار سکندر نے ایک بار پھر خود کو مارگلا کی پہاڑیوں پر رات کی تاریکی میں درخت کے ساتھ بندھا پایا، بے بسی کی انتہا پر۔ صاحب میرے ساتھ چلو، ہر عمر کی لڑکی میرے پاس، اس علاقے کی سب سے اچھی لڑکیاں کی قیمت بھی زیادہ نہیں۔ اس کے ساتھ ایک آدمی چلنے لگا۔ میں اس لیے یہاں نہیں آیا، سالار نے مدھم آواز پر اس پر نظر ڈالے بغیر کہا۔ کوئی ڈرنک چاہیے، کوئی ٹراگ، میں سب کچھ سپلائی کر سکتا ہوں۔ عاقف نے ایک دم قدم روک کر قدر اکھڑے ہوئے انداز میں اس آدمی سے کہا، تمہیں ایک بار کہا نا
کہ ضرورت نہیں ہے پھر کیوں پیچھے پڑ گئے ہو؟ اس آدمی کے قدم تھم گئے۔ سالار خاموشی سے چلتا رہا، اس کا ذہن کسی آندھی کے زد میں آیا ہوا تھا۔ امامہ ہاشم وہاں کب، کیوں، کیسے آ گئی تھی؟ ماضی ایک فلم کی طرح اس کی نظروں کے سامنے آیا۔ پلیز تم ایک بار اس کو جا کر میرے بارے میں سب کچھ بتاؤ۔ اس سے کہو کہ مجھ سے شادی کر لے۔ اس سے کہو مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، صرف ایک نام۔ اس کو تم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دو گے تو وہ انکار نہیں کرے گا۔ وہ اتنی محبت کرتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اس نے بہت سال پہلے اپنے بیڈ پر نیم دراز چپس کھاتے ہوئے موبائل فون پر بڑے اطمینان کے ساتھ اس کو بلکتے ہوئے سنا تھا۔ بائی دا وے تم امامہ کے کیا لگتے ہو؟ میں اور امامہ بہت گہرے اور پرانے فرینڈز ہیں۔ جلال انصر کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ سالار نے عجیب سی سرشاری محسوس کی۔ جلال اس وقت امامہ اور اس کے بارے میں کیا سوچ رہا ہوگا وہ اچھی طرح اندازہ کر سکتا تھا۔ اسے جا کر صاف صاف کہہ دو کہ میں اس سے شادی نہیں کروں گا۔ جلال انصر کا یہ پیغام سنتے ہوئے امامہ ہاشم کا چہرہ دیکھنا چاہتا تھا۔ اس نے چیونگم کے ببلز بناتے ہوئے امامہ کو موبائل پر خبر دی، تم نے مجھ پر اتنے احسان کیے، ایک اور احسان کرو، مجھے طلاق دے دو۔ وہ فون پر گڑ گڑائی، نہیں، میں تم پر احسان کرتے کرتے تھک گیا ہوں، اب احسان نہیں کر سکتا، اور یہ والا احسان تو ناممکن، اس نے جواباً کہا تھا۔ تم طلاق چاہتی ہو تو کورٹ میں جا کر لے لو، میں تو تمہیں طلاق نہیں دوں گا۔ سالار کے حلق میں پھندے لگنے لگے۔ ہاں میں نے یہ سب کچھ کیا تھا، لیکن میں نے جلال انصر کی غلط فہمی کو دور کر دیا تھا۔ میں نے اسے سب کچھ بتا دیا تھا، کچھ بھی نہیں چھپایا تھا۔ میں نے صرف ایک مذاق کیا تھا، ایک پریکٹیکل جوک۔ میں تو یہ نہیں چاہتا تھا کہ ماما کے ساتھ یہ سب کچھ ہو۔ وہ جیسے کسی عدالت میں آن کھڑا ہوا تھا۔ ٹھیک ہے میں نے اس کے ساتھ زیادتی کی کہ اسے طلاق نہیں دی، مگر میں نے اسے پھر بھی خواہش تو نہیں کی تھی کہ وہ یہاں آ پھنسے۔ میں نے اسے گھر چھوڑنے سے روکا تھا، میں نے مذاق میں ہی صحیح مگر اسے مدد کی آفر بھی کی تھی۔ میں تو اس کو یہاں لے کر نہیں آیا تھا، کوئی مجھے تو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتا یہ سب کا۔ وہ بے ربط جملوں میں وضاحتیں دے رہا تھا اور اس کے سر میں سنسناہٹ ہونے لگی تھی۔ درد کی ایک تیز مگر مانوس سی لہر، مائیگرین کا ایک اور اٹیک۔ وہ چلتے چلتے رکا، ہونٹ بھیجتے ہوئے اس نے بے اختیار اپنی کنپٹی کو مسلا۔ درد کی لہر لرز کر گزر گئی۔ آنکھیں کھول کر اس نے گلی کے بے چخم کو دیکھا۔ وہ اندھی گلی تھی، کم از کم اس کے لیے اور امامہ ہاشم کے لیے۔ اس نے قدم آگے بڑھائے۔ عاقف ایک چوبارے نما گھر کے سامنے رک گیا۔ اس نے مڑ کر سالار کو دیکھا، یہی گھر ہے۔ سالار کا چہرہ اور زرد پڑ گیا۔ قیامت اب کتنی دور رہ گئی تھی۔ اوپر کی منزل پر جانا ہے، سنوبر اوپر ہی ہوگی، عاقف کہتے ہوئے ایک طرف موجود تنگ اور تاریک سی سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ سالار کو پہلی سیڑھی پر ہی ٹھوکر لگی۔ وہ بے اختیار جھکا۔ عاقف نے مڑ کر اسے دیکھا اور رک گیا۔ احتیاط سے آؤ، سیڑھیوں کی حالت زیادہ اچھی نہیں ہے، اوپر سے یہ لوگ بلب لگوانے کا بھی روادار نہیں ہیں۔ سالار سیدھا ہو گیا۔ اس نے دیوار کا سہارا لے کر اوپر والی سیڑھی پر قدم رکھا۔ سیڑھیاں بل کھا کر گولائی کی صورت میں اوپر جا رہی تھیں اور اتنی تنگ تھیں کہ صرف ایک وقت میں ایک ہی آدمی گزر سکتا تھا۔ ان کی سیمنٹ بھی اکھڑی ہوئی تھی۔ وہ بوٹ پہننے کے باوجود ان کی خستہ حالت کو جانچ سکتا تھا۔ جس دیوار کا سہارا لے کر وہ سیڑھیاں چڑھ رہا تھا، اس دیوار کی سیمنٹ بھی اکھڑی ہوئی تھی۔ سالار اندھوں کی طرح دیوار ٹٹولتے ہوئے سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ پہلی منزل ایک دروازے کے کھلے ہوئے پٹ سے آنے والی روشنی نے سالار کی رہنمائی کی۔ عاقف وہاں کہیں نہیں تھا، یقیناً وہ دروازہ پار کر کے آگے چلا گیا تھا۔ سالار چند لمحوں کے لیے وہاں رکا، پھر اس نے دہلیز کے پاس قدم رکھا۔ اب وہ ایک چوبارے میں تھا۔ ایک طرف بہت سے کمروں کے دروازے تھے، دوسری طرف نیچے گلی نظر آ رہی تھی۔ برآمدے نما لمبا چوبارہ بالکل خالی تھا۔ تمام کمروں کے دروازے اسے وہاں کھڑے بند ہی لگ رہے تھے۔ عاقف کہاں گیا تھا وہ نہیں جانتا تھا۔ اس نے بہت محتاط انداز میں اپنے قدم آگے بڑھائے، یوں جیسے وہ کسی بھوت بنگلے میں آ گیا تھا۔ ابھی کوئی دروازہ کھلتا اور ماما ہاشم اس کے سامنے آ کھڑی ہو جاتی۔ میرے خدا، میں اس کا سامنا یہاں کیسے کروں گا؟ اس کا دل ڈوبا۔ وہ ان بند دروازوں پر نظر ڈالتے ہوئے چلتا جا رہا تھا جب اس برآمدے کے آخری سرے پر ایک دروازے میں سے عاقف نکلا۔ تم کہاں رہ گئے ہو؟ وہیں سے بلند آواز میں بولا، یہاں آؤ۔ سالار کے قدموں کی رفتار تیز ہو گئی۔ سالار دروازے تک پہنچنے سے پہلے چند لمحے کے لیے رک گیا۔ وہ اپنے دل کی دھڑکن کو، آواز کو باہر تک سن رہا تھا۔ پھر آنکھیں بند کیے سرد ہاتھوں کی مٹھیاں بھیجتے وہ کمرے میں داخل ہو گیا۔ وہاں ایک کرسی پر بیٹھا تھا جبکہ ایک لڑکی اپنے بالوں پر برش کرتے ہوئے عاقف سے باتیں کر رہی تھی۔ جزاک اللہ خیر، شکراً۔